I request our dynamic chairman, Maulana Huzaifa Wastanwi Sahab, to say a few words. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wal-aqibatu lil-muttaqeen. Was-salatu was-salamu ala sayyidil anbiya'i wal-mursaleen. Sayyidina wa habibina wa habibi Rabbil Alameen. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man hada bihadihi ila yawmiddin. आज का ये प्रोग्राम व्हाइट कोट सेरेमनी प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम इसका मकसद ये है कि फर्स्ट ईयर के जो मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं उनको वाइट कोट पहनाया जाए। ये वाइट कोट क्यों पहनाया जाता है? सबसे पहले तो इंसानी मुआशरा, वुमेन कम्युनिटी जो है वो सफ़ेद कलर को सबसे अच्छा कलर और सबसे बेहतर और सुंदर कलर समझती है। सफ़ेद कोट का मतलब ये है कि आपके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आ रही है और इस जिम्मेदारी को आपको निभाना है। ऐसा नहीं कि आदमी ऊपर सफ़ेद कोट पहन ले मगर उसके काम सफ़ेद ना हो। कोट से ज्यादा उसका काम और उसका नेचर और उसका माइंड ये वाइट और सफेद होना ज्यादा जरूरी है। आज भी दुनिया में इंसानियत जिंदा है। होते हैं कुछ डॉक्टर्स ऐसे भी होते हैं जो सिर्फ मेकिंग मनी का काम करते हैं, मगर ऐसे भी बहुत सारे डॉक्टर हमने देखे हैं जो सिर्फ इंसानियत की खिदमत करते हैं। अभी एक हफ्ते पहले मैं अलीगढ़ यूनिवर्सिटी गया। वहाँ पर मेडिकल कॉलेज है, उनका भी 150 का इंटेक है और पीजी कोर्स वगैरह भी है। तो वहाँ पर जो बड़े बड़े प्रोफेसर्स हैं उन्होंने कहा कि आप हमारे हॉस्पिटल में बच्चों के लिए जो हार्ट के स्पेशलिस्ट डॉक्टर है डॉक्टर आजम, आप उनको जरूर मिलिए। मैंने कहा बिल्कुल, हम लोग भी मेडिकल कॉलेज चलाते हैं तो उनको जरूर मिलना चाहिए। तो मैं उनको मिलने के लिए गया। डॉक्टर आजम बिल्कुल यंग है, अंडर 30 होंगे। उन्होंने जब मुझे अस्पताल बताया और उनकी हिस्ट्री बताई तो मैंने कहा कि इंसानियत दुनिया में आज भी जिंदा है। उन्होंने बताया कि वो बच्चों के हार्ट स्पेशलिस्ट है, कार्डियक है, और वो भी बच्चों के लिए 2 किलो से लेकर 5-7 किलो तक के बच्चों के वो वजन होता है उनका हार्ट का, जिनको हार्ट में सुराख होता है, हॉल होता है, उनका वो ऑपरेशन करते हैं। तो उन्होंने बताया कि एक साल में 1000 ऑपरेशन करते हैं। एक साल में 1000 ऑपरेशन करते हैं। अच्छा, दूसरी बात ये कि उस ऑपरेशन के पीछे, चूंकि वो गवर्नमेंट का कॉलेज है, अस्पताल भी गवर्नमेंट का है, किसी के पास से कोई 1 रुपया लिया जाता नहीं। जो ऑपरेशन दूसरी जगह पर 5-5, 10-10 लाख रुपए में होता है वो ऑपरेशन उनके यहाँ फ्री होता है। और उनके यहाँ पर 300 वेटिंग लिस्ट होते हैं, 200, 250, 300 वेटिंग लिस्ट उन्होंने मुझे बताया। और कहा कि आज तक के पिछले कई सालों में कोई ऑपरेशन फेल नहीं गए। और उन्होंने कहा कि मैं दिल्ली में एक प्राइवेट हॉस्पिटल में था जहां पर मुझे बहुत बड़ा पैकेज मिलता था। आज भी बहुत सारे बम्बई और दिल्ली और इंडिया के, आउट ऑफ इंडिया के भी जो बड़े बड़े अस्पताल हैं वो उनको अप्रोच करते हैं, उन्हें वो डिमांड करके कि भाई आपको जो चाहिए हम आपको देते, आप आओ। तो उन्होंने कहा नहीं, मेरा नेचर ये है कि पैसे नहीं मिलेंगे, कम मिलेंगे तो चलेगा, लेकिन
میرے پاس آنے والا پیشنٹ غریب ہو اور وہ مفت میں علاج کر اچھا ہو کر جائے. تو مجھے بہت خوشی ہوئی ان سے مل کر, اور ان سے میں نے کہا کہ آپ کو ہمارے میڈیکل کالج ضرور آنا ہے. تو نے کہا نہیں, آپ جب بھی بلائیں گے میں ضرور آؤں گا. لیکن یہ پروگرام چونکہ بالکل اچانک بنا, پکا نہیں تھا, لہذا ہم نے ان کو بلایا نہیں, لیکن انشاءاللہ نیکسٹ ہم ان کو ضرور یہاں پر بلائیں گے, تو آپ حضرات بھی ان سے ملیں گے. تو اس طرح کے جو ڈاکٹرز کام کر رہے ہیں, اس کو کہتے ہیں وائٹ کوٹ سیریمنی کا صحیح حق ادا کرنے والے, کہ اس کو کہتے ہیں وائٹ ڈاکٹر, کہ بھئی اس کا کیریئر اور اس کی خدمت, اس کی سروس یہ حقیقت میں ہے. تو ہمیں بھی یہ نیت کرنی ہے کہ ہم بھی اسی طریقے سے انسانیت کی خدمت کریں, اس لیے کہ معاشرے میں بیماریاں بہت تیزی سے بڑھ رہی ہیں, اور دن بدن ایک سے بڑھ کر ایک وائرس آ رہے ہیں, ایک سے بڑھ کر ایک بڑی بڑی بیماریاں یہ آ رہی. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے کھانے کی چیزیں ایسی ہیں کہ جس میں بہت زیادہ کیمیکلز یوز کیے جا رہے ہیں. ہم لوگ جتنی بھی چیزیں استعمال کرتے ہیں 99% اس میں کیمیکل یوز ہوتا ہے جو بیماریوں کا گھر بن جاتا ہے. تو آدمی دکھنے میں اچھا لگتا ہے, آدمی کو کھانے میں ٹیسٹ آتا ہے, مگر ساتھ ساتھ میں وہ اپنے پیٹ میں بیماریاں بھی لے کر جاتا ہے. تو اس لیے ڈاکٹر یہ اب معاشرے کی سب سے بڑی ضرورت بن گئی. یعنی معاشرے کی سب سے پہلی ضرورت ہے ٹیچر, اور ٹیچر کے بعد سب سے بڑی ضرورت آج معاشرے کی بن گئی ہے ڈاکٹر. تو اچھے ڈاکٹر کی ہر جگہ پر ضرورت ہے. لہذا آپ کو یہ نیت کرنا ہے کہ ڈاکٹر بننے کے لیے آئے ہیں تو اچھا ڈاکٹر بننا. جیسا کہ ہمارے کوچے صاحب نے کہا, ان کی بچی بھی ہمارے یہاں پر اسٹوڈنٹ رہی, اس نے MBBS کیا, لیکن سر نے کہا کہ کبھی اس نے کوئی بھی ایک لیکچر بھی مس نہیں کیا. جبکہ یہاں پر بڑے آدمی ہیں, ذمہ دار آدمی ہیں پورے ہمارے اس تعلقے کے, تو وہ کچھ بھی کر سکتے. وہ کہتے ہیں کہ بھئی جب بھی آپ کے والد صاحب کو, آپ کے پتا جی کو وہ یاد کرتی ہے تو ان کے لیے دعا کرتی ہے کہ مجھے وہاں پر بہت کچھ سیکھنے کو ملا اور مجھے وہاں پر پڑھائی کر کر مجھے بہت اچھا لگا. تو اس لیے ہمیں بچوں کو اس نیت کے ساتھ کہ آپ کو فل پریزنٹی کے ساتھ, اچھے کیریکٹر کے ساتھ, ٹیچر کی اور کالج کی رسپیکٹ کے ساتھ آپ کو پڑھنا ہے. اس لیے کہ میڈیکل ایجوکیشن بہت کاسٹلی ہے, بہت مہنگا ہے, لیکن ہمارے پاس 85% جو مائنورٹی سے آتے ہیں وہ جو چیز آپ بہت بڑی قیمت میں کر سکتے ہیں باہر, وہ آپ کو صرف 10 سے 15% میں یہاں پر ہو رہا ہے. جبکہ وہی چیز آپ کرنے کے لیے جاؤ تو آپ کو اس سے 8-10% زیادہ, 80-90% زیادہ فیس پے کرنی پڑ سکتی ہے. تو بہرحال اس لیے آپ کو ایک اچھی اپورچونٹی ہے, آپ کے لیے اچھا چانس اور اچھا موقع ہے کہ آپ اچھے سے تعلیم حاصل کریں, اچھے انسان بنیں اور انسانیت اور ہیومینٹی کی آپ خدمت کریں. ہم بہت زیادہ آپ بھی خوش نصیب ہیں کہ الحمدللہ والد صاحب ہمارے اور آپ کے درمیان تشریف لائے. یہ جو بھی کچھ آج ہم دیکھ رہے ہیں یہ آپ ہی کی اخلاص, آپ کی محنت اور آپ کی جدوجہد کا نتیجہ ہے. اس لیے کہ میڈیکل کالج کھڑا کرنا یہ کوئی آسان کام نہیں ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ میڈیکل کالج یا تو گورنمنٹ بنا سکتی ہے, یا میڈیکل کالج کوئی بڑا پولیٹیشین ہو وہ بنا سکتا ہے, یا میڈیکل کالج کوئی بہت بڑا بزنس مین ہو وہ بنا سکتا ہے, کوئی اور نہیں بنا سکتا ہے. لیکن الحمدللہ والد صاحب نے یہ ثابت کر کر بتایا کہ ایسا آدمی بھی میڈیکل کالج بنا سکتا ہے جس کے دل میں انسانیت کی ہمدردی ہو. تو انسان اگر کھڑا ہوتا ہے اچھے ارادے, اچھے نیت کے ساتھ, تو میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ جڑتے گئے اور قافلہ بنتا گیا. الحمدللہ بڑی محنت اور جد و جہد کے ساتھ یہ کالج وجود میں آئی ہے. ایسا نہیں کہ جادو کی چھڑی بتائی اور کھڑی ہو گئی, اس کے پیچھے بہت محنت لگی ہے. اور آپ ان کو جو اتنی ساری والد صاحب کو بیماریاں ہیں وہ بیماریاں ٹینشن کی وجہ سے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے اتنی فکر اڑی کہ آپ پوری ہندوستان کے لوگوں کو تعلیم دینا چاہتے ہیں, اچھا انسان بنانے کی فکر لے کر چلتے ہیں.
اس لیے ہمیشہ آپ ایک گولڈن ورڈ بولتے رہتے ہیں، کہتے ہیں کہ میکنگ منی از ناٹ مائی جاب، میکنگ انسان از مائی جاب، کہ اچھا انسان بنانا یہ میری زندگی کا مقصد ہے۔ علی صاحب بھی کہتے ہیں کہ بھائی یہ اگر مجھے کوئی آدمی ایسا مل جائے وہ کہے کہ میں سیلری بھی دے دوں گا اور ہاسپٹل کا بھی خرچہ اٹھا لوں گا، تو میں بچے کے پاس 1 روپیہ بھی نہیں دوں، لیکن چونکہ اتنا بڑا چلانا ہے تو اس کے بغیر کام نہیں چل سکتا ہے، تو اس وجہ سے کہا میں، ورنہ میں کسی سے 1 روپیہ بھی نہیں لوں۔ اگر مجھے کوئی ایسے آدمی مل جائے کہے کہ بھائی سب خرچہ ہم اٹھاتے ہیں، تو آگے میں بغیر پیسے کے بچوں کو پڑھاؤں گا۔ بہرحال تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں اتنا اچھا موقع ملا ہے اور ہمارے درمیان تشریف لائے ہیں۔ انشاءاللہ ہم والد صاحب کی بات بھی سنیں گے، ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ عافیت اور صحت کے ساتھ ان کے سائے کو ہم پر تادر قائم فرمائے اور ہم سب کو ان کی قدردانی کی توفیق مرحمت فرمائے۔ اس موقع پر ہم ڈاکٹر اظہر صاحب کے بھی مشکور و ممنون ہیں کہ وہ ہمارے کالج کو ڈیولپ کرنے کے لیے پورے اپنے افیٹ لگا رہے ہیں۔ ان کے ساتھ جتنے بھی ڈاکٹرز، پروفیسرز، اسسٹنٹ پروفیسرز اور دوسرا جو بھی ادر اسٹاف ہے وہ محنت کر رہا ہے، میں ان کا بھی بہت زیادہ مشکور اور ممنون ہوں۔ ڈاکٹر الیاس صاحب اور ڈاکٹر عشرت میڈم، میں ان لوگوں کا بھی مشکور ہوں۔ اسی طریقے سے ہمارے قادری سر ماشاءاللہ وہ بھی ہسپتال سائٹ میں بہت محنت کرتے ہیں۔ ابھی جو رپورٹ آئی اس میں بتایا کہ پچھلے 10 سال میں تقریباً 29,20,000 OPD ہمارے یہاں پر ہوئی اور آپریشن تقریباً 2.5 لاکھ سے زیادہ آپریشن ہمارے یہاں ہوئے، اور ہمارے یہاں پر الحمدللہ رجسٹریشن، انویسٹیگیشن، آپریشن سب فری ہوتا ہے، کسی کے لیے کوئی پیسہ لیا جاتا نہیں۔ کبھی کبھی والد صاحب کے سامنے ہم نے بات رکھی کہ ہاسپٹل کو اچھا ڈیولپ کرنا ہے تو 10 روپے ایٹ لیسٹ ہم فیس لیں، کہا نہیں 10 پیسے بھی نہیں لینے، تو کہا کہ آئے لوگ اور وہ ان کی خدمت کریں، ہم وہ اچھے ہو کر جائیں، یہی ہماری سب سے بڑی کمائی ہے۔ تو ہمارے ہاسپٹل میں بغیر کسی مذہب کو دیکھے ہوئے پوری انسانیت کی خدمت کی جا رہی ہے، اور دور دور سے غریب لوگ جو بیچارے افورڈ نہیں کر سکتے ہیں، ان کے پاس کوئی سورسز نہیں ہوتے ہیں، تو وہ بیچارے یہاں پر آ کر آپریشن کراتے ہیں، اور ماشاءاللہ ہمارے ہاسپٹل سائٹ میں جو ہے وہ آہستہ آہستہ کوالٹی بھی مینٹین ہو رہی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ اور اچھے انداز میں ہم اس کو ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں گے اور مزید PG کورس یہاں پر لانے کی کوشش کریں گے، اور اسپیشلٹی کے ساتھ سپر اسپیشلٹی کی طرف بھی ہم لوگ جانے کی پوری کوشش کریں گے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنی رضا کے خاطر خدمت کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر۔ اس کے بعد ہمارے فاؤنڈر چیئرمین مولانا غلام محمد وستانوی سے میں گزارش کرتا ہوں کہ enlighten us with the words of wisdom۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ وأصحابہ اجمعین الى یوم الدین۔ حاضرین جلسہ، اور نئے سال میں ہماری کالج میں ایڈمیشن لینے والے طلباء اور طالبات، سب سے پہلے تو میں ان بچوں کو ویلکم کرتا ہوں، ان کو مرحبا کہتا ہوں، اور ان بچوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ وہ مستقبل کے بہترین ڈاکٹر بن کر نکلیں گے اور سماج اور سوسائٹی کی خدمت اور سیوا کریں گے۔ کریں گے مولانا حذیفہ صاحب نے بڑی تفصیل سے آپ کے سامنے بات کی ہے کہ بھئی میکنگ منی
It is not my job. पैसे बनाना ये हमारा काम नहीं है, और पैसे किसी से मांगना ये भी हमारा जॉब नहीं है। हमारा मकसद इंसानों की खिदमत करना, हमारा मकसद समाज की बीमारियों को दूर करना, हमारा मकसद गरीबों और बेवाओं बेसहारा लोगों की बीमारियों पर हाथ रख देना, ये हमारा जॉब है, हमारा काम है। पैसा तो हाथ का मैल है, पैसा आएगा नहीं जाएगा, लेकिन असल इंसानी हमदर्दी है। जब तक एक इंसान दूसरे इंसान की हमदर्दी नहीं करता, वहां तक वो इंसान नहीं कहलाता। हमदर्दी एक गरीब आदमी है, एक परेशान हाल आदमी, वो आपके हॉस्पिटल में आपके पास आता है और आप उसके जेब की तरफ देखते हैं कि इसमें कोई पैके नहीं। आज यही बात हो रही है, डॉक्टर पहले जेब देखता है कि मैं इसके बाद कुछ हो तो कुछ करूँ, नहीं तो कुछ भी नहीं, नहीं तो कह देंगे नहीं आया भाई मैं तुम्हारी तबियत अच्छी आप कहते करो, ये बोले खा जाऊँगा, क्यों पैसा नहीं मिला। तो हम कहते हैं हमें किसी के जेब पर नहीं देखना है, हमें उसके चेहरों को देखना है कि उसका चेहरा कैसा है। उसका चेहरा मोहरा ये कह रहा है कि वो आपकी तरफ से हमदर्दी का मुंतज़िर है। वो एक डॉक्टर की शफ़क़त की निगाह तो वो चाहता है कि जो डॉक्टर के पास मैं आया हूँ, वो डॉक्टर मेरे साथ किस हमदर्दी से काम कर रहा है। तो हॉस्पिटल में आना मरीज का, वो बेचारा परेशानी की वजह से आया है, वो कुछ घूमने तफरीह करने नहीं आया, बल्कि मरीज बीमार, वो अपनी परेशानी को लेकर, कोई डायबिटीज़ का मरीज है, कोई किस चीज़ का मरीज है, अल्लाह जाने दुनिया में किस्म किस्म की बीमारियाँ फैलती है, चलती है। तो मैं इन डॉक्टरों को जो आज नए आए और जो पुराने पढ़ रहे हैं वो भी है, उन बच्चों को भी नसीहत करता हूँ कि देखिए रोटी रोजी अल्लाह ने सबकी अपनी किस्मत में लिखी है, वो तो आपको मिलकर रहेगी, लेकिन तुम्हारी नीयत सिर्फ रोटी कमाने की, रोजी कमाने की नहीं। तुम्हारी नीयत होनी चाहिए कि हम इंसानों की खिदमत करेंगे, न हमें हिंदू देखना है, न मुसलमान देखना है, न सिख देखना है, एनीबडी वो मरीज है, अब उसकी मदद करना, आज हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि आज हम नए आने वाले स्टूडेंट, डॉक्टर बनने वाले जो हैं, आज हम उनको इस्तकबाल कर रहे हैं और उनको मोस्ट वेलकम कर रहे हैं और इनके लिए दुआ करते हैं कि ये मुस्तकबिल के अच्छे माहिरीन डॉक्टर जैसे डॉक्टर बनेंगे और इंसानों की खिदमत करेंगे। करेंगे भाई? हाँ, तुम फिक्र मत करना, तुम भूखे नहीं रहेंगे। तुम समझेंगे यार मामा तो पैसा ले लेंगे, इतना कर रहे नहीं, ऐसा नहीं। तुम्हारी किस्मत में अल्लाह ने जो लिखा है वो तो मिलेगा ही, लेकिन तुम्हारी जिंदगी का मकसद मेकिंग मनी, इट इज नॉट योर मकसद। मेकिंग मनी ये हमारा मकसद नहीं है। हमारा मकसद अल्लाह की मखलूक की खिदमत करना है, अल्लाह की मखलूक को ठीक करना है। अगर हम ऐसा करेंगे तो अल्लाह तक ऐसे जुड़े हैं कि आपको भूखे मारेंगे। जब अल्लाह देखेंगे कि मेरा बंदा मेरे बंदों की खिदमत कर रहा है, तो मैं क्यों उसकी
मदद न करो तो अल्लाह भी मदद करे। समझे भाई, ये पहला सबक है तुम्हारा आज का। दूसरा सबक तो तुम्हारे प्रिंसिपल साहब अपने और आपके टीचर साहब अपने क्लास में करेंगे, लेकिन मेरा पहला सबक आपका आज का ये कि भाई आप पैसों के लिए डॉक्टर न बनना, मानव सेवा आदमी की सेवा खिदमत के लिए आप डॉक्टर बनेंगे तो इंशाअल्लाह। अब कुछ के बाद हम प्रोग्राम करने वाले हैं। अभी मैं प्रिंसिपल से भी कहूँगा और उनसे भी कहूँगा कि भाई हमें गेट टुगेदर एक प्रोग्राम करना कि शुरू से आज तक जितने बच्चे आपके यहाँ डॉक्टर बनकर गए हैं उनकी पूरी थ्योरी चाहिए कि वो डॉक्टर बनकर उन्होंने क्या काम किया, वो कहाँ पर काम कर रहे हैं, वो कौन से हॉस्पिटल में हैं, कितने मरीजों को उसने बचाया, कितनी डिलीवरियाँ कराई, ये सारा रिकॉर्ड भी आपके पास होना चाहिए कि आपकी कॉलेज से निकले हुए डॉक्टर बनकर जाने वाले बच्चे इनका क्या काम, उनकी खिदमत क्या रही है। ये आप टीचरों जो टीचर हजरात हमारे जो इस कॉलेज के पढ़ाने वाले हैं वो भी बैठे होंगे, वो भी सुन लें कि ये भी कुछ दिनों के अंदर एक कॉन्फ्रेंस हम करेंगे। लेकिन इससे पहले ये मवाद तैयार कर लीजिए कि भाई कितने बच्चे डॉक्टर बनकर आगे गए, पीजी में गए। पीजी में बड़ी खुशी की बात है कि आपकी इस कॉलेज के अंदर भी पीजी की एक बैच निकल गई। कितने बच्चे निकले? 30 बच्चे पास आउट होकर निकल गए। हमारे साथ भी एक डॉक्टर साहब थे, क्या नाम उनका? डॉक्टर समीर। तो वहाँ एक हम गेट टुगेदर MBBS होने वाले और PhD होने वाले, PG होने वाले इन बच्चों को हम बुलाएंगे और बुलाने से पहले हम उनको एक लेटर देंगे। उस लेटर के अंदर में प्रिंसिपल की सिग्नेचर के साथ वो लेटर जाएगा कि भाई आपने क्या किया, आपने यहाँ से डॉक्टर बनकर क्या किया। तो हमें भी जानना होगा ना कि भाई हमारे बच्चों ने क्या काम किया और उनको भी जानना होगा। और फिर उनके बच्चों को भी हम बताएंगे कि देखो आपके फलां दोस्त ने इतने ऑपरेशन किए, फलां दोस्त ने इतनी डिलीवरी की, फलां दोस्त ने ये काम किया, फलां ने ये काम किया। तो इस तरीके से हमारे सामने रिजल्ट भी चाहिए। हमने सिर्फ उनको डॉक्टर पैसा बनाने के लिए नहीं भेजा तो भाई तुम आए ना डॉक्टर बन के मारो न काटो, नहीं भाई इसके लिए नहीं। तुमको अल्लाह की मखलूक की खिदमत सेवा के लिए किया। और यकीन जानिए कि आपके इस कॉलेज के लिए हमको चंदा नहीं करते आप नहीं कि आप ऐसे दोनों हमारे कॉलेज के नहीं। तुम्हारी और हमारी खुलूस नीयत हमारे हॉस्पिटल को हमारे कॉलेज को चला रहे हैं। लिहाजा आप इस बात को समझें कि मेकिंग मनी इज नॉट माई जॉब, मेकिंग मनी इट इज नॉट माई जॉब, बल्कि खिदमत करना ये हमारा मकसद है। जब आप खिदमत करेंगे तो अल्लाह खिदमत भी करेगा। आप भूखे नहीं रहेंगे, हम भी भूखे नहीं रहते। तो आपके आने वाले नए तलबा और जो पुराने हैं उनको भी है कि हम सबक दे रहे हैं कि आप एक मुसलमान होने के नाते नमाजों का एहतमाम करें, कुरान शरीफ की तिलावत का एहतमाम करें। आप और अपने क्लास में पढ़ने वाले जो हमारी बेटियां हैं आप उनको अपनी बहन समझें और हर आदमी मोहब्बत के साथ अपना तालीमी निज़ाम, अपने प्रिंसिपल की बात को मानना, अपने क्लास टीचर को
अपने बाप से ज़्यादा इज्जत देना। जो अपने टीचरों की इज्जत करेंगे वो बहुत आगे बढ़ेंगे। जो बच्चे अपने टीचरों की इज्जत करेंगे, अपने प्रिंसिपल की बात मानेंगे, तो आप यकीन जानिए कि वो बहुत आगे बढ़ेंगे। अब मेरी तबियत भी आज सही नहीं है और देखा था आपने बहुत अच्छी बातें आपको बता दी है और मैंने आपको ये ऐलान किया है कि मुझे कितने बच्चे 500 डॉक्टर हो चुके हैं, अभी 7.5 हैं, तो मतलब कि जो 500 गए हैं उनका रिकॉर्ड चले, ये रिकॉर्ड हमको आप देंगे, आप देख लेंगे, आपके टीचर देखेंगे, ताकि आपके टीचर को भी पता चलेगा कि हमने जिन लोगों को सिखाया उन्होंने क्या किया। क्योंकि असल तो स्टाफ की मेहनत है, स्टाफ की मेहनत और आप हजरात की तवज्जो, तो वहाँ हम ये चाहते हैं कि हमारा यहाँ से निकला हुआ बच्चा एक हीरा बन के निकले। क्या बन के निकले भाई? हीरा, हीरा। पैसे तो तुम्हारे मुकद्दर में जितने हो गए इतने मिलेंगे, लेकिन असल तो तुम्हारे दिल में गरीब का दर्द आना चाहिए और मरीज के ताल्लुक से हमदर्दी आनी चाहिए, तो आप डॉक्टर बन गए। अगर ये नहीं आया तो आप डॉक्टर नहीं बन। यू आर द मेकिंग मनी का मशीन बनाया, मशीन पैसे कमाने का, तो भाई बनेंगे आप लोग डॉक्टर बन के इंसानों की हमदर्दी करेंगे।